बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं सऊदी अरब की खबरें। सऊदी अरब में मुकीम लाखों कारकुनान की पेशा वराना सलाहियतों का जायज़ा लेने के लिए प्रोफेशन टेस्ट के कुछ अरसा पहले मरहले का आगाज हुआ था। इस प्रोफेशन टेस्ट के तहत 23 बड़े पेशों में काम करने वाले लाखों हुनरमंदों का टेस्ट लिया जाएगा। चूंकि सऊदी अरब में सबसे ज्यादा पाकिस्तानी कारकुन मुकीम हैं, इसलिए इस प्रोफेशन टेस्ट की वजह से सबसे ज्यादा इनकी नौकरियों को खतरा है। अब मजीद लाखों पाकिस्तानियों के लिए परेशानी की खबर आ गई। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक वजारत अफरादी व समाजी बहबूद के मातहत प्रोफेशन टेस्ट के अदारे ने मजीद 6 पेशे प्रोग्राम में शामिल कर लिए, जिससे इनकी तादाद 120 हो गई है। वजारत अफरादी कुव्वत ने एयर कंडीशन, वेल्डिंग, कारपेंटर, कार मैकेनिक, कार इलेक्ट्रीशियन और रंग रोगन के पेशों को टेस्ट की फहरिस्त में शामिल कर लिया। सऊदी अरब में चंद पाकिस्तानी तारकीन की जानिब से जराइम की वारदातों से मुतल्लिक खबरों में इजाफा होता जा रहा है। आमतौर पर सऊदी अरब में लाखों पाकिस्तानी तारकीन बाइज्जत तरीके से अपना रोजगार कमा रहे हैं। इन पाकिस्तानियों ने वीरान और गैर तरक्की याफ्ता सऊदी मुमलिकत को एक जदीद तरीन, खुशहाल और तरक्की याफ्ता रियासत बनाने में बहुत बड़ा किरदार अदा किया है, जिसकी सऊदी हुकूमत भी मोतरफ है। ताहम चंद सौ अफराद ऐसे भी हैं जो जराइम, गैर कानूनी हरकत और तशद्दुद पसंद रवैये की वजह से पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए रसवाई और शर्मसारी का बायस बनते हैं। माजी में ऐसे कई वाकयात पेश आते रहे हैं। अब एक ताज़ा तरीन वाक़े में जराइम में मुलव्वस 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। मक्का पुलिस के तर्जुमान ने बताया है कि चोरी की 5 वारदातों में मुलव्वस 2 पाकिस्तानियों को गिरफ्तार किया गया है। सऊदी अरब में महकमा आसार कदीमा ने साले रवां के दूसरी समाही के दौरान रियाज, कसीम, तबूक और अलजोफ में मजीद 14 तारीखी मकामात का इंदराज करा दिया। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब के 4 सूबों में दरियाफ्त होने वाले तारीखी मकामात पत्थरों से बनी इमारतों पर मुश्तमिल है। यहाँ पत्थरों से बने मुख्तलिफ आलात दरियाफ्त हुए हैं। चट्टानों पर नकूश और शक्लें भी मिली हैं। इनका ताल्लुक जदीद हिजरी दौर से है। इस्लामी दौर की तहरीरें भी पत्थरों पर नकूश हैं और इनका ताल्लुक इस्लाम के इब्तदाई दौर से है। नए गलाफ काबा की पट्टी का 30% हिस्सा तैयार कर लिया गया। किंग अब्दुल अजीज कसोवा कम्प्लेक्स ने कहा है कि नए गलाफ काबा बेल्ट के सुनहरी टुकड़ों का 30% का काम मुकम्मल कर लिया गया है। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक कसोवा कम्प्लेक्स ने बताया है कि 56 सुनहरी टुकड़े तैयार हो गए। इनका ताल्लुक बाब काबा के पर्दे, गलाफ काबा की बेल्ट, इसके ज़ेरे हिस्से और कंदीलों से है। बयान में बताया गया है कि गलाफ काबा की बेल्ट का एक सुनहरी टुकड़ा 90 से 120 रोज में तैयार होता है। गलाफ काबा की तैयारी साल भर जारी रहती है। सऊदी अरब के नायब वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान ने वज़ारत दिफा में आर्मड फोर्सेज, जनरल स्टाफ और ज्वाइंट फोर्सेज कमांडर का दौरा किया। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक नायब वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान का सऊदी अफवाज के चीफ ऑफ द जनरल स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल फयाज बिन हामिद अल रवेली ने खैर मकदम किया। शहजादा खालिद बिन सलमान को जनरल स्टाफ ने अस्करी और दफा से मुतल्लिक तमाम पहलुओं पर ब्रीफ किया, जिसमें कौमी मफादात और अहदाफ से मुतल्लिक तैयारियों को उजागर किया गया है। मक्का में नकारा गाड़ियां उठाने के लिए 7 दिन की मोहलत। मक्का मुकरमा में म्यूनसिपैलिटी ने नकारा गाड़ियों के मालिकान को 7 दिन की मोहलत देने का ऐलान कर दिया। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक म्यूनसिपैलिटी ने कहा है कि शहर में खड़ी नकारा गाड़ियां माहौलियाती आलूदगी पैदा कर रही हैं। म्यूनसिपैलिटी का कहना है कि शहर में तमाम नकारा गाड़ियों पर नोटिस चस्पा कर दिया गया है। इन गाड़ियों के मालिकान को हदायत की जाती है कि वो मोहलत के दौरान अपनी गाड़ियां उठाकर इनसे फ़ायदा उठाएं। बसूरत दीगर मोहलत ख़त्म होने के बाद बल्दिया तमाम नकारा गाड़ियां उठा लेगी, फिर इन्हें कबाड़ में फ़रोख्त कर दिया जाएगा।
ٹوکیو اولمپکس سعودی عرب کے طارق حامدی نے کراٹے میں سلور میڈل جیت لیا۔ سعودی عرب کے نوجوان ایتھلیٹ 23 سالہ طارق حامدی نے ٹوکیو اولمپکس میں کراٹے کے 75 کلو گرام پلس کے مقابلے میں سلور میڈل اپنے نام کر لیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق طارق حامدی نے اپنے ایرانی حریف ساجد گنجزادہ سے 4-1 سے جیت کر سونے کا تمغہ حاصل کرنے کے قریب تھے کہ پینلٹی کی وجہ سے وہ یہ تمغہ حاصل نہ کر سکے۔ تبوک ریجن میں شجرکاری مہم 3.5 لاکھ پودے لگا دیے گئے۔ سعودی عرب میں نباتات کی افزائش کے قومی مرکز نے تبوک میں شجرکاری منصوبہ 2 مکمل کر لیا۔ اس کے تحت 10 ملین مربع میٹر سے زیادہ کے رقبے پر درخت اور پودے لگائے گئے ہیں۔ سرکاری خبرساں ایجنسی SPA کے مطابق تبوک ریجن میں قومی شجرکاری منصوبے کے تحت 3,50,000 سے زائد درخت لگائے گئے ہیں۔ اس کا مقصد علاقے میں آب و ہوا خوشگوار بنانا ہے۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے 2 شاہی فرامین جاری کر دیے۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے سنیچر کو 2 شاہی فرمان جاری کیے ہیں۔ سرکاری خبرساں ایجنسی SPA کے مطابق شاہی فرمان کے تحت ڈاکٹر محمد بن سلمان الجاسر کو وزارتی کونسل کے جنرل سیکریٹریٹ میں مشیر کے عہدے سے سخدوش کیا گیا ہے۔ ایک اور شاہی فرمان کے ذریعے ڈاکٹر احمد بن عبدالکریم الخلیفی کو ایوان شاہی کا مشیر اور جنرل اتھارٹی برائے مسابقت کے بورڈ آف ڈائریکٹر کا چیئرمین مقرر کر دیا گیا۔ یا کرونا ویکسین لگانے والوں کو مسجد الحرام جانے، نماز پڑھنے اور عمرہ ادا کرنے کے لیے اجازت نامے سے استثناء دیا گیا ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق حرمین شریفین انتظامیہ کے ذرائع نے سوشل میڈیا پر بتائی جانے والی خبروں کی تردید کر دی۔ انتظامیہ کے ذرائع کا کہنا ہے کہ اس بات میں کوئی صداقت نہیں ہے کہ کرونا ویکسین کی 2 خوراکیں لگوانے والوں کو اجازت نامے سے استثناء دیا گیا ہے۔ ٹویٹر، واٹس ایپ اور سوشل میڈیا کے دیگر ذرائع پر پھیلائی جانے والی یہ خبریں بے بنیاد ہیں۔ انتظامیہ نے بتایا کہ حرم مکی شریف میں زائرین کو منظم کرنے کے لیے توکلنا اور اتمرنا ایپ سے اجازت نامہ حاصل کرنا ضروری ہوگا۔ اس کے بغیر کسی کو بھی حرم میں داخلے کے لیے یا نماز کے لیے یا عمرہ کی ادائیگی کے لیے اجازت نہیں۔ سعودی عرب نے اقوام متحدہ کے خصوصی ایلچی برائے یمن کے لیے ہانز گرونبرگ کے تقرر کا خیر مقدم کیا ہے۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے ٹویٹ کیا کہ ہم ان کے نئے کردار کی کامیابی کی خواہش کا اظہار کرتے ہیں، ان کے ساتھ کام کرنے کے منتظر ہیں۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ سعودی عرب یمن کے تنازع کے سیاسی حل تک رسائی کے لیے تمام کوششوں کی حمایت جاری رکھے گا جو یمن میں امن اور خوشحالی لانے میں مدد دے۔ کورونا کیسز میں کمی، 24 گھنٹوں میں 850 نئے کیسز رپورٹ۔ سعودی عرب میں 7 اگست کو کورونا کے 1000 سے کم نئے کیسز سامنے آئے ہیں، جبکہ کورونا کے ایکٹیو کیسز کی تعداد 10,000 ہو گئی ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق وزارت صحت کی جانب سے جاری کردہ بیان کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 850 نئے مریض سامنے آئے، جبکہ 975 افراد صحت یاب بھی ہو گئے ہیں۔ سعودی عرب سے تارکین وطن کی ترسیل زر میں 10% اضافہ۔ سعودی عرب میں 2021 کی پہلی 6 ماہی کے دوران تارکین وطن نے 76.7 ارب ریال کی ترسیل زر کی ہے۔ یہ 2020 کی پہلی 6 ماہی کے مقابلے میں 10% زیادہ ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔